बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। कोरोना वायरस अपडेट। कोरोना वायरस जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान हैं, घबराए हुए हैं और इस वक्त पूरी आलमी दुनिया के अंदर कोरोना वायरस का जो है फैल चुका है वायरस, और हर शख्स परेशान है। जहाँ हर शख्स परेशान है उसी तरह हर शख्स के ज़हन के अंदर कुछ सवालात भी हैं, ठीक है, कि वो कोरोना वायरस की अलामात क्या हैं, हमें डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, ठीक है, और अपने आप को इस कोरोना वायरस से कैसे बचा सके। तो ये कुछ सवालात हैं जो लोगों के ज़हनों के अंदर हैं। तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आज इन सवालों के जवाब तलाश करेंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब का ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह कोरोना वायरस दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, रोज़ रोज़ नए केसेस रिकॉर्ड हो रहे हैं, तो उसमें लोगों के हवाले से भी है कि हमें कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए या हमारे ऐसे कौन सी अलामात है कि वो अलामात हों तो हम डॉक्टर के पास जाएँ। तो याद रखिए कि इसके वैसे तो बहुत सारी अलामात हैं, लेकिन कोरोना वायरस के अंदर जो मेन अलामात हैं, मतलब उसके अंदर सर दर्द का होना, नाक बहना, खांसी, गले के अंदर खराश होना, बुखार, छींक का आना, अस्थमा का बिगड़ना, क्या का आना, डायरिया, थकान महसूस होना, नमूनिया, फेफड़ों की सूजन, सांस का उखड़ना, इस तरह की बहुत सारी जो अलामात हैं इसके कोरोना वायरस के अंदर इस चीज़ की अलामात हैं। तो अगर आप में देखें कि आप में ऐसी अलामात हैं तो आपको अपने डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। लेकिन अगर आपको जस्ट टेम्परेचर है, बुखार है और खांसी है, ये गले में हल्की खराश है, तो उस वक्त आपको फौरी तौर पर अपने डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए, बल्कि आप अपनी जो रोज़मर्रा की वो दवाइयाँ वो लेके आप उसको घर में अपने आप को रखें, ताकि अगर उस हवाले से अगर आप ऐसे इफ़ेक्ट हो चुके हैं तो बाकी जो लोग हैं वो आपसे उससे बच सकें। क्यों? उसकी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक शख्स है, उसको कोरोना वायरस का वायरस लग चुका है, लेकिन ये याद रखिए जो कोरोना वायरस होता है ये कम अज़ कम इसकी जो अलामात ज़ाहिर होती हैं, सामने आती है, वो तकरीबन 5 दिन लग जाते हैं उसके अंदर। अब एक शख्स है, उसको कोरोना वायरस लग चुका है, 2 दिन हो गए, 3 दिन हो गए, लेकिन इस शख्स को नहीं पता कि मुझे कोरोना वायरस लगा है। अब ये शख्स आगे 2 शख्स से मुलाकात करता है, अब इससे उन 2 शख्सों में ट्रांसफ़र हो गया। अब ये 2 शख्स मान लें किसी पार्टी में चले गए, वहाँ पे कोई 20 बंदे थे, उन 20 बंदों के साथ ये मिला, उन 20 बंदों को भी इसने इफेक्ट कर लिया। अब वो 20 बंदे अपनी फैमिलीज़ के अंदर जाते हैं, तो देख लें कि एक बंदा हज़ारों लोगों को इफेक्ट करने की सलाहियत रख रहा है। तो इसलिए जो मुल्क के अंदर इस वक्त लॉकडाउन किया जा रहा है, लोगों को कहा जा रहा है, बार बार ये बात की जा रही है, हम अपने चैनल के थ्रू भी ये बात कर रहे हैं कि खुदा अपने आप को बचाएं, अपने आप को इस चीज़ से महफूज रखें। अब जैसे कल की बात है, जो कराची के अंदर लॉकडाउन का पहला दिन था, तो उसमें भी देखा गया कि लोग बाहर निकले हुए हैं, किसी जगह हजूम है, बहुत जगह दुकानें बंद है, लेकिन बाज़ जगह हजूम है, लोग निकले हुए हैं, ट्रांसपोर्ट भी चल रही है। तो अपने आप को हमें ये पता नहीं कब सबक मिलेगा। अब आपके हमारे सामने इटली, ईरान की मिसालें हमारे सामने कि जब उन लोगों ने इसको इतना लाइटली नहीं देखा, तो आज वो देख लें कि इस वक्त दुनिया के दूसरे तीसरे नंबर पे वो लोग आ रहे हैं। इटली की तो अमवात भी सबसे ज़्यादा हो चुकी हैं, और चाइना ने सबसे ज़्यादा इसी चीज़ के ऊपर फोकस किया। जब उसने देखा कि ये चीज़ हो रहा है, उसने अपना पूरा शहर, वुहान शहर को लॉकडाउन कर लिया, ना कोई आ रहा है ना कोई जा रहा है, पूरी आलमी बरादरी से एक कता ताल्लुक़ हो गया। और जब उस लोगों ने देखा कि इस चीज़ ये वजह है जिसकी वजह से वबा फैल रही है, लोगों ने एक दूसरे से मेल जोल कम कर दिया। अब हमने कई ऐसी तस्वीरें देखी कि जिनको लोग देख के मजाक भी उड़ाते थे कि वो इस्लाम कर रहे तो अपने दोनों एक दूसरे अपने पैरों के साथ मिला रहे, हमने उसको मजाक के अंदर टाल दिया। उन्होंने मेल जोल को कम किया, भीड़ भाड़ वाली जगह से कम हुए, लोगों से मिलना छोड़ दिया। और आज तीसरा दिन है कि चाइना के अंदर उस शहर में एक भी बंदे के ऊपर इफेक्ट नहीं हुआ। क्यों? उन लोगों ने अपने आप को समझा, और जो हुकूमत ने इकदाम किया उस इकदाम के साथ चलें। हमें भी चाहिए कि जो हुकूमत इकदाम कर रही है हमारे फ़ायदे के लिए, ठीक है, बार बार इस चीज़ से कहा जाए, कल को खुदा न खास्ता कि इतनी बड़ी हमारे ऊपर आ जाए कि हमारी पहुँच से दूर हो जाए। जिस तरह बारी मुल्कों की इटली है, एक मिडिल क्लास मुल्क है, वो अपने आप को उसने बचा लिया, लेकिन अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान में हो गया तो बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी। तो इसलिए चाहिए कि अपने आप को रोको। और अभी तो पंजाब के अंदर भी इस चीज़ को लॉकडाउन की शुरू हो रही है, तो अपने आप को घरों में महसूर करके रखें,
تو یہی واحد حل ہے کہ ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں۔ دوسری بات ہے کہ ہم اس وائرس سے خود کیسے بچ سکتے ہیں۔ دیکھیں اس کے لیے سب سے پہلی اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اگر آپ باہر گئے ہیں واپس آئیں گھر میں ہاتھ دھوئیں، ماسک پہنیں، ماسک بھی جو N95 جو اس میں کارگر ہے اس کو استعمال کریں، ٹھیک ہے، اور مائک کو استعمال کریں، صحت اپنے ہاتھوں کو دھوئیں، اور اگر چھینک وغیرہ یا اس طرح آتا ہے ٹیشو پیپر کا استعمال کریں، اس کو ڈسٹ بین کے اندر ڈالیں۔ ملنے جلنے سے پرہیز کریں، زیادہ اب جیسے چھٹیاں ہو گئی ہیں اس کے مطلب نہیں ہے کہ ہم بیٹھ جائیں پارٹیاں کریں اکٹھے ہو جائیں، اپنے آپ کو ایک بالکل سیپریٹ ہو کے کرنٹین کر لیا جائے۔ دوسری، اللہ تعالیٰ سب کو معاف کرے اور سب کو اس وائرس سے محفوظ رکھیں۔ خدا نہ خواستہ اپنے آپ کو ایسا سمجھ لیں جیسے آپ اس سے متاثر ہو گئے۔ تو جیسے ایک متاثرہ شخص اپنی آپ کی حفاظت کرتا ہے، اپنے آپ کو بند کر لیتا ہے، کسی سے مل جل نہیں، آپ اپنے آپ کو ایسے کر لیں۔ اور ہمارے اللہ معاف کرے کہ ہمارے ملک کا ایسا ہے کہ اگر کوئی میں خود بھی کہ اگر وہ ماسک پہن کے جاؤں تو لوگ ایسی نظروں سے دیکھتے ہیں، پتہ نہیں اس کو شاید ہو گیا ہے اور کیوں ماسک پہنا ہوئے، ایک مذاق بھی اڑاتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ تو اس چیز سے بچنا چاہیے۔ اگر کوئی حفاظت کر رہا ہے تو اس کو ہم وہ اس کا مذاق اڑانے لگ پڑتے ہیں، دیکھتے ہیں بھئی یہ تو بڑی اپنی چیز وہ کر رہا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں دنیا سے سبق حاصل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دنیا کی پوری قومیں اس وقت معاشی طور کے اوپر پس چکی ہیں، اور جیسے میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر بتایا ایک دن میں 10 لاکھ افراد بے روزگار ہو رہے ہیں۔ تو وہ کوئی لوگ پاگل یا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ اپنی اکانومی کو اس چیز کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، آخر انہوں نے اس چیز کو سمجھا ہے۔ تو ہمیں سمجھے اس چیز کو اور اپنے آپ کو ایسے سمجھ لیں کہ متاثر ہو رہے ہیں، بس اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ ہم محفوظ ہوں گے، میں ایک محفوظ ہوں گا تو میرے ساتھ آ کے ہزاروں لوگ محفوظ ہوں گے۔ اگر 1000 اپنے آپ کو محفوظ کریں گے تو لاکھوں لوگ محفوظ ہوں گے۔ تو اس لیے چاہیے کہ ہمیں اس چیز کو ہم سبق لیں، چائنا کی طرف دیکھیں کہ جس طریقے سے اس نے اس کے اوپر قابو پایا ہے، اور ابھی تو ان کی زندگی معمول کی طرف آ رہی ہے، اور جس طرح اپنے ڈاکٹروں کی انہوں نے پذیرائی کی اور ان کو جشن کے طور پہ انہوں نے ملا کے، اور ان کی جو کہتے ہیں کہ ایک ان کی جو اچھائی تھی کہ کئی ڈاکٹرز ان کے اس حوالے سے مر بھی چکے اور دنیا سے جا چکے، لیکن پھر بھی ڈاکٹرز نے اپنا کام کیا اور سب نے مل کر ایک قوم ہو کر، اس وقت ہمیں پاکستان کے اندر بھی نہ کوئی سیاسی چاہیے نہ کچھ چاہیے، صرف ایک قوم چاہیے، ایک قوم بن کر ہم سوچے تاکہ ہم اس وائرس کے اوپر قابو پا لیں۔ چاہے کہ اللہ نہ کرے کل ہمیں ملک لاک ڈاؤن کرنا پڑے گیا تو ہمارا ملک ایسا ہے کہ جہاں دیہڑی دار اور روز کے کمانے والے کم ہیں، زیادہ ہیں جو لوگ روز کی دیہڑی لگاتے ہیں، تو ان کا کیا بنے گا؟ اور اگر یہاں پہ اس چیز کی ہوگی تو یہاں سنبھالنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے احتیاط سب سے بہتر ہے، اپنی بھی احتیاط کریں، اپنے گھر والوں کی ہم احتیاط کریں، والدین کی، کیوں اس وقت جو زیادہ وائرس افیکٹ کر رہا ہے وہ بڑی عمر والوں کو کر رہا ہے۔ خدا نہ خواستہ ہم سے وائرس ہمارے والدین کو نہ لگ جائے، ان کی حفاظت ہو، گھر والوں کی حفاظت ہو، تو ہماری ایک بندے کی حفاظت کم از کم 1000 بندوں کی حفاظت ہے۔ ایک بندہ اپنے آپ کو کرنٹین کر لے گا، گویا 1000 بندے اس سے محفوظ ہو کے، تو اگر 1000 بندے محفوظ ہوں تو اس کا مطلب 10 لاکھ بندے جا کے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ آج چھوٹی سی ویڈیو تھی جس کے اندر ہم نے بات کر دی، تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہماری اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوگا، اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور اس کو لوگوں تک پھیلائیں تاکہ ہر شخص تک یہ بات پہنچے، اور خدا را اپنی بھی حفاظت کریں، اپنے گھر والوں کی حفاظت کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں۔